join everyone. Assalamu alaikum. अल्लाह ताला से उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे हैं, आप लोगों की तबीयत ठीक है। असल में आज जुमा का दिन है, तो जुमा की मुनासबत से मैंने सोचा कि आप लोगों के पास, आप लोगों के सामने दो तीन बातें करूं, अर्ज़ करूं। लिहाजा इसी के ताल्लुक़ से आप लोगों के सामने हाज़िर हुआ हूँ। दोस्तों, जुमा का दिन उसे तो सय्यदुल अय्याम है, यानी बकिया दिनों में अल्लाह ताला ने जुमा के दिनों को एक ख़ुसूसियत अता फ़रमाया। और इसको एक हदीस में आता है कि अल्लाह ताला ने इस दिन को ईद का दिन बनाया। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस दिन गुस्ल किया करो, इत्र वगैरह लगाया करो, अच्छे अच्छे कपड़ा पहना करो, साफ़ सुथरा होके मस्जिद में आया करो, नमाज़ पढ़ा करो। इस दिन की बहुत सारी खुसूसियत है। उन खुसूसियत में से जैसा कि एक खुसूसियत ये है कि अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इसी दिन पैदा किया था, जुमा के दिन पैदा किया था। उन खुसूसियत में से एक खुसूसियत ये भी है कि अल्लाह ताला ने जुमा ही के दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इसी दुनिया में भेजा था। फिर उन खुसूसियत में से एक खुसूसियत ये भी है कि अल्लाह ताला इसी जुमा के दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मौत दी थी। उनका इंतकाल भी इसी जुमा के दिन हुआ था। उन खुसूसियत में से एक खुसूसियत ये भी है कि क़यामत के दिन, क़यामत भी इसी दिन बर्पा होगा, इसी दिन क़यामत होगी। इसीलिए हदीस शरीफ में आता है, जब जुमा का दिन आता है तो समंदर, दरख्त और बड़ी बड़ी चीज़ें सब घबरा जाते हैं कि कहे आज जुमा ना, आज क़यामत जाए, सब डरते हैं। उन खुसूसियत में से एक बड़ी खुसूसियत ये है कि अल्लाह ताला इस जुमा के दिन में एक घड़ी, एक वक्त ऐसे रखा है, एक टाइम इस तरह का है इस जुमा के दिन कि उस टाइम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़ति वल जलाल के पास जो भी चीज़ मांगी जाए अल्लाह ताला उसको अता फरमाते हैं, अल्लाह ताला उसको देते हैं। लेकिन शर्त यह है कि कोई हराम चीज़ की तलब ना की जाए, हलाल चीज़ अल्लाह ताला से मांगी जाए। जो भी दुआ की जाए अल्लाह ताला उस दुआ को कबूल फरमाते हैं। उलमा ने इसमें इख्तिलाफ है कि वो वक्त कौन सा वक्त है, लेकिन ज़्यादातर उलमा की राय ये है कि वो वक्त जो है असर के नमाज से लेकर मगरिब के नमाज तक के वो वक्त है। इनके दरमियान में एक साथ एक घड़ी, एक टाइम इस तरह का है कि अगर बंदा उस टाइम अल्लाह ताला से दुआ करे, अल्लाह ताला से जो भी भलाई मांगे, तो अल्लाह ताला उसको कबूल फरमाते हैं और उसके लिए भलाइयाँ उसके मुक़द्दर कर देते हैं। इस जुमा के दिन सूरह कहफ पढ़ी जाती है। सूरह कहफ के बहुत सारे फजीलत है। उनमें से एक फजीलत ये है कि जो आदमी सूरह कहफ पढ़ेगा तो वो दज्जाल के फितने से, जो बहुत बड़ी फितना होगी, सबसे बड़ी फितना दज्जाल की फितना, अल्लाह ताला हमें इस फितने से हिफाजत फरमाए। उस फितना से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़ति वल जलाल इस सूरह कहफ को पढ़ने की वजह से, पढ़ने की बिना पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़ति वल जलाल हिफाजत फरमाएंगे। तो दोस्तों और बुज़ुर्गों, यहाँ पर जितने फ्रेंड्स हैं, सबसे मुखातब खिताब किया जा रहा है कि इसको
سمجھیے جمعہ کے دن کی جو اہمیت ہے اس کو اہمیت دیجیے، اور جمعہ کے دن اللہ تعالیٰ سے زیادہ دعاؤں میں مشغول رہنا چاہیے، اللہ تعالیٰ سے زیادہ مانگنا چاہیے۔ ہمارے سامنے جو حالات ہے، حالت کی درستگی کے لیے اللہ تعالیٰ سے اپنی گناہوں کے لیے توبہ کرنا چاہیے، چونکہ جب گناہ انسان پر زیادہ ہو جاتا ہے، جب انسان زیادہ گناہ کر لیتا ہے تو اللہ رب العزت والجلال کی طرف سے عذاب آنا تو طے ہے۔ جس نے بھی گناہ کیا اس پر عذاب آیا۔ دوستو، اب لوگوں کو معلوم ہے اس سے پہلے بھی بہت سارے قوم اس دنیا میں آئی تھی جو بہت مضبوط تھے، مالی اعتبار سے بھی، جسمانی اعتبار سے بھی، غرض ہر اعتبار سے مضبوط تھے، لیکن اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو ہلاک کر دیا۔ تو گناہ کرنا، گناہ کی وجہ سے انسان کا دل سیاہ ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے دور ہو جاتا ہے انسان گناہ کرنے کی وجہ سے۔ اس لیے گناہ سے بچنا چاہیے، گناہ سے توبہ کرنا چاہیے۔ یہ کہنا کہ گناہ ہو جائے ٹھیک ہے، ہونے دو، توبہ کر لوں گا، میرے بھائی میرے دوستو، گناہ ہو جائے توبہ کرو گے، کب کرو گے یا اللہ، توبہ کب کرو گے؟ موت کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، موت اپنے مقرر وقت پر آ کر رہے گی، ایک سیکنڈ کے لیے بھی آگے پیچھے نہیں ہوگی۔ اس لیے میرے بھائی اللہ تعالیٰ سے توبہ کیجئے، اللہ تعالیٰ سے گناہ کی معافی مانگیے، اللہ تعالیٰ ہمارے گناہ کو معاف کرے۔ اگر وہ معاف نہ کرے تو ہمارا کیا حشر ہوگا؟ ذرا سوچئے قیامت کے بارے میں، اس دن کیا ہولناکی ہوگی۔ اللہ رب العزت والجلال قیامت کی ہولناکی کو مختلف صورتوں کے اندر بیان فرمایا۔ یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و اخیہ، کہ آدمی جو محبت کے رشتے تھے ان سے دور بھاگیں گے، ان سے دور بھاگیں گے، ان رشتوں سے دور بھاگیں گے۔ باپ بیٹے کے پاس جائیں گے، ایک نیکی کی درخواست کریں گے کہ ایک نیکی دیجیے کہ ہماری مغفرت ہو جائے، ہم پار ہو جائے، لیکن اس دن کوئی کسی کا نہیں ہوگا۔ ہر آدمی اپنے کیے ہوئے اعمال کے ساتھ مشغول رہے گا، ہر ایک کو پریشانی لاحق ہوگی کہ ہمارا کیا حشر ہوگا، ہمارا کیا حشر ہوگا۔ میرے دوستو، اگر ہمارا گناہ معاف نہ ہوا تو ہمارا کیا حشر ہوگا؟ اس لیے بھائیوں، دوستو، ہم لوگ اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں، اپنی گناہوں کی معافی مانگے۔ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم انا اتوب الیہ، یا اللہ ہمیں معاف فرما، تیرے سوا ہمارے کوئی معبود نہیں ہے، تو زندہ جاوید ہے، اور میں تمہارے سامنے، میں آپ کے سامنے توبہ کرتا ہوں، آپ سے رجوع کرتا ہوں، میں اللہ زندگی میں کبھی گناہ نہیں کروں گا۔ اس طرح توبہ کیجئے، اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے۔ تو ایک چھوٹی سی لائیو ویڈیو ہے، میں نے سمجھا کہ آپ لوگوں کے ساتھ 2-3 باتیں شیئر کروں، میرے دل میں یہ باتیں تھی اس لیے میں نے شیئر کیا۔ اللہ ہم سب کو عمل میں لانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ پھر آئیں گے انشاءاللہ لائیو میں، آپ لوگ دعا فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔